बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। जहां पे लोग बड़ी तादाद में निकलते हैं वहां पे पुलिस हट जाती है, क्योंकि पुलिस ज्यादा बड़ी तादाद में लोगों के साथ लड़ना नहीं चाहती, नुकसान नहीं चाहती। जहां इक्का दुक्का लोग निकलते हैं, अकेले लोग निकलते हैं, वहां पे पुलिस मारती है और बहुत मारती है। अकेले आदमी को पुलिस बर्दाश्त नहीं करती, पुलिस को बहुत गुस्सा है कि भाई निकलना है तो सारे निकलो। ये दो दो चार चार करके जो निकलते हैं ना, पुलिस फिर अपना गुस्सा उतारती है कि आपको निकलना है तो पूरी कौम बन के निकलो। ये 2 4 6 10 ये क्या है, फिर पुलिस मारती है। तो मामला ये है कि जहां पे लोग ज्यादा बड़ी तादाद में निकलते हैं वहां पुलिस खुश होती है, पुलिस रास्ता देती है, पुलिस जाने देती है, और यही मनाजिर मैं अभी तक देख रहा हूं। नाज़रीन, इमरान खान साहब के हवाले से एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूं, क्योंकि बात छिड़ी है तो मैं आपके सामने रख देता हूं कि कभी आपने सोचा है बतौर पाकिस्तानी कि पाकिस्तानियों की अक्सरियत ने इमरान खान को वोट डाला। ज्यादातर पाकिस्तानी इमरान खान को वजीर आजम देखना चाहते हैं। उन्होंने इंतखाबी निशान के बगैर किसी का वोट उठा के वहां फेंक दिया, दूसरे का वहां, तीसरे का वहां, फिर भी निकल निकल के उन सबने वोट डाला। इमरान खान साहब को 2/3 अक्सरियत लोगों ने दिलवाई, लेकिन पूरी अवाम ने जिसके साथ खड़े होकर दिखाया, पाकिस्तान के सरकारी मुलाजिमीन की जुर्रत आप चेक करें कि अवाम की मर्जी और मंशा के खिलाफ 2.25 साल हो गए, ना आप उस आदमी को सुन पाते हैं ना देख पाते हैं। ऐसा कभी नहीं हुआ, किसी के साथ नहीं हुआ जो इमरान खान के साथ हो रहा है। कलभूषण यादव की भी वीडियो आ जाती है अपनी फैमिली से मुलाकातों की, इमरान खान की नहीं आती। यह बात आप ज़हन में रखें। पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने यह तय कर दिया और उन्होंने कहा कि वो ये करके दिखाएंगे। पाकिस्तान की अवाम बेशक पूरी इमरान खान के साथ खड़ी, लेकिन चंद सरकारी मुलाजमीन की अब जुर्रत देखें कि 2.25 साल हो गए पाकिस्तान के सबसे बड़े लीडर को ना अवाम को देखने दिया, ना सुनने दिया। ना उसकी वीडियो बाहर आती है, ना उसकी ऑडियो बाहर आती है, और ना वो पब्लिक के सामने लाया जाता है। यह है जिद, इसको कहते हैं जुल्म, इसको कहते हैं जबर और जमहूरियत का कत्ल जो पाकिस्तान में हो रहा है। और पाकिस्तानी अवाम की आप बेबसी देखिए। लेकिन कब तक ये खेल, यानी तारीख याद रखेगी ना, तारीख याद रखेगी, एक एक बच्चा याद रखेगा। आज स्कूलों के बच्चे, कॉलेजेस के बच्चे, वो सारे इमरान खान को फॉलो करते हैं। ये याद रखेंगे कि पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने पाकिस्तान के सबसे मकबूल लीडर के साथ क्या किया था। आप 50 साल बाद भी इस दाग को नहीं धो पाएंगे। भुट्टो इमरान खान की निस्बत बहुत कम मकबूल आदमी था। आज तक आप वो जख्म चाट रहे हैं जो भुट्टो आपको दे गया है। सोचें अगर इमरान खान को कुछ हुआ तो तारीख में क्या लिखा जाएगा। लोग सिर्फ ये नहीं कहेंगे कि इस वक्त कौन आर्मी चीफ था और कौन डीजीआई सही था, नहीं, पूरे के पूरे निजाम के ऊपर दाग लगेगा। मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट जख्म चाटती रहेगी लंबे अरसे तक, अवाम माफ नहीं करेंगे। ये मैं आज वार्न कर रहा हूं और ये होगा, और जब जब ये होगा मैं याद दिलाऊंगा, मैंने पहले कहा था। क्योंकि मैंने आपको 3 साल पहले कहा था कि आपको पहली मर्तबा टक्कर के लोग मिले, बाद आ जाओ, ये हरकत ना करना। उससे भी 2 साल पहले मैंने कहा था 2020 में कि इमरान खान आपसे पूछेगा नहीं कि मुझे क्यों निकाला, वो आपको बताएगा कि मुझे क्यों निकाला। वो हैप्पी बर्थडे टू यू नहीं कहेगा, वो आपके गले पड़ जाएगा। ये तजर्बा मत कीजिएगा। 2020 में मैंने कहा था। आज 5 साल हो गए, उस बात को साबित हो रही है ना। तो मेरी बात लिख कर ले लें कि पाकिस्तान की नस्लें आपको माफ नहीं करेगी जो आप पाकिस्तान के साथ कर रहे हैं। यह तारीख लिखी जा रही है, बल्कि लिखी जा चुकी है, पीछे क्या हटना इसमें। लेकिन जिस शख्स को पाकिस्तान के रियासत और इदारे मिलकर इररेलेवेंट करना चाहते हैं, वो कितना रेलिवेंट है आप ये देखें कि आज ये रियासत कोई भी काम करती है तो इसके दिमाग में जो सबसे पहली चीज और पहली बात आती है ना, और पहला खदशा आता है, वो इमरान खान का होता है। यानी जिसे इररेलेवेंट करना चाहते हैं वो इतना ज्यादा रेलिवेंट है कि ये 3 साल से जोर लगा रहे हैं कि इमरान खान साहब को बिल्कुल बाहर निकाल दिया जाए हर चीज में से, लोगों के दिमागों में से। लेकिन बात बन नहीं रही है। कोई चीज महंगी करनी होती है या सस्ती करनी होती है, इनके दिमाग में इमरान खान चल रहा होता है। सुबह उठते हैं इमरान खान, शाम को सोते हैं इमरान खान, मुल्क से बाहर जाते हैं इमरान खान, मुल्क में वापस आते हैं इमरान खान, कानून साजी करते हैं इमरान खान। इस हुकूमत ने गुज़िश्ता 3 सालों में लगभग 1 दर्जन के करीब
یا اس سے زیادہ ایسے قوانین بنائے ہیں یا پاس کیے ہیں جو عمران خان ریلیٹڈ ہے. یعنی یہ ہے تو انہوں نے NRO 2 کیا, عمران خان کی وجہ سے اس قانون کو ادھر کر دو, اس کو ادھر کر دو, یہ والا قانون ایسے پاس کر دیتے ہیں, یہاں سے عمران خان کو پھنسا لیتے ہیں, الیکشن کمیشن کے ساتھ یہ کر دیتے ہیں, عدالت کے ساتھ یہ کر دیتے ہیں, جوڈیشری کو یوں کر دیتے ہیں, بیوروکریسی کو یہ کر دیتے ہیں, ہم احتجاج کے خلاف یہ والا قانون لے آتے ہیں. 1 درجن سے زیادہ ایسے قوانین میں آپ کو ابھی گنوا سکتا ہوں جو ہمارے ایوانوں کے اندر پاس ہوئے ہیں, اور وہ قوانین عمران خان اسپیسیفک ہیں. چاہے وہ پیکا کا قانون ہو, چاہے پنجاب کے اندر میڈیا کو کچلنے کا قانون ہو, جو کچھ انہوں نے کیا ہے وہ سارا کچھ عمران خان اسپیسیفک رہا ہے. یعنی جس آدمی کو ارریلیونٹ کرنا چاہتے ہیں وہ کتنا ریلیونٹ ہے کہ یہ جو بھی کرتے ہیں اس کے پیچھے مقصد کیا ہوتا ہے. عمران خان, ہمارے صدر پاکستان نے کچھ ایسے آرڈیننس پاس کیے, اور کچھ نہیں, یہ بہت سارے ہیں, ایسے آرڈیننس پاس کیے ہیں جو عمران خان اسپیسیفک ہیں. کبھی اس کو براہ راست ڈیل دیتے ہیں, کبھی گرفتاری سے پہلے اس کو ڈیل آفر کرتے ہیں, کبھی گرفتاری کے بعد اس کو ڈیل آفر کرتے ہیں, اور اب حال ہی میں ایک نئی ڈیل کا بھی انکشاف ہو رہا ہے. اور یہ 2-3 سورسز نے یہ دعویٰ کیا کہ عمران خان صاحب کو پھر ڈیل دی گئی اور انہوں نے کہا جی میں نہیں کرتا, انہوں نے انکار کر دیا. وہ کہتے ہیں میں نے نواز شریف نہیں بننا. دیکھیں نواز شریف کی جان کیسے چھوٹتی ہے. نواز شریف کے اوپر جو سب سے بڑا الزام لگا نا وہ یہ ہے کہ نواز شریف اپنے پلیٹلس گرا کے بیماری کا بہانہ بنا کر پاکستان سے باہر بھاگ گئے, اور پھر جب وہ پاکستان واپس آئے تو وہ تب تک اپنی ڈیل مکمل کر چکے تھے. تو وہ 4 ہفتے کا کہہ کر گئے تھے, اور 4 سال گزار کر نواز شریف صاحب پاکستان واپس آئے, اور 50 روپے کے اسٹامپ پیپر کے اوپر پاکستان سے وہ باہر گئے تھے. اب یہ اتنا بڑا ایلیگیشن ہے, اتنی بڑی توہین اور اتنی بڑی بے عزتی ہے کسی سیاسی لیڈر کی کہ جب تک کہ عمران خان صاحب اتنا بڑا کوئی کام نہیں کریں گے تب تک نواز شریف صاحب کی جان نہیں چھوٹتی. تو اب انہیں لگتا ہے کہ ہم بار بار آفر کریں تو شاید کسی جگہ پہ جا کے عمران خان صاحب مان جائیں. اگر اس خبر کو دیکھیں تو پھر تو یہی وہ خواہش ہے ان کی کہ کچھ نہ کچھ کر کے عمران خان صاحب کو اس پہ منا لیں. جب بھی کبھی کوئی پاکستان تحریک انصاف یا اپوزیشن احتجاج کی سیاست کر رہی ہوتی ہے تو فوری طور پہ حکومت انگیجمنٹ شروع کر دیتی ہے. اس سے 2 چیزیں ہوتی ہیں. ایک یہ ہوتا ہے کہ احتجاج کا مومنٹم ٹوٹتا ہے, یعنی لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ جناب یہ تو مذاکرات چل رہے ہیں, کوئی نہ کوئی حل ویسے ہی نکل آئے گا تو ہمیں نکل کر زور لگانے کی کیا ضرورت ہے. ایک وہ یہ پرسپشن بناتے ہیں, تو اس سے احتجاج کا مومنٹم توڑنے میں تھوڑی سی مدد ملتی ہے. دوسرا, حکومت یہ ایک اخلاقی برتری حاصل کرنے کی کوشش کرتی ہے اور اپنی گورنمنٹ کو لیجیٹیمیٹ بنانے کی کوشش کرتی ہے کہ دیکھیں جناب ہماری یہاں پہ حکومت موجود ہے, ہم جائز حکومت ہے, ہم بات چیت بھی کر رہے ہیں اپوزیشن کے ساتھ. حالانکہ یہ حکومت تو حکومت میں ہونی نہیں چاہیے تھی, ان کی تو اپوزیشن بھی نہیں بنتی تھی بیچاروں کی. 17 سیٹوں والے تو کوئی 4تھی نمبر کی 3ری نمبر کی ان کی پولیٹیکل پارٹی بننی تھی اگر صحیح الیکشن ریزلٹس کے مطابق یہ اسمبلیاں قائم ہوتی تو. بہرحال یہ ہر مرتبہ ایسا ہوتا ہے, اس مرتبہ بھی ایسا ہو رہا ہے. تو ایک طرف مذاکرات کہا جا رہا ہے جی مذاکرات ہوں گے, بات چیت ہوگی اور بات چیت ہونی چاہیے, اور دوسری طرف کیا ہو رہا ہے, کریک ڈاؤن. اس وقت پنجاب میں بھی کریک ڈاؤن جاری ہے اور سندھ میں بھی کریک ڈاؤن جاری ہے. بڑے پیمانے پر پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے اور بڑی خاموشی سے کریک ڈاؤن ہو رہا ہے. خبروں کے اندر آپ کو پتا ہے میڈیا بتاتا نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کے اوپر کریک ڈاؤن ہو رہا ہے. سوشل میڈیا بھی آج کل توجہ دیگر چیزوں کی طرف ہے کافی بٹی ہوئی, تو اس لیے زیادہ اٹھایا نہیں جا رہا معاملہ, لیکن کریک ڈاؤن ہو رہا ہے. اور